अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह के शुक्र और करम से करते हैं अपने ब्लॉग का आगाज़। तो माशाल्लाह माशाल्लाह देखें बादल कितने प्यारे और हवा तो देखिए कितनी प्यारी चल रही है। बहुत अच्छा मौसम बना हुआ है। ये सामने दरख्त आप देख रहे हैं, ये दरख्त देख रहे हैं, ये सवांजड़ा है, सवांजड़ा। यहाँ फूल लगे हुए हैं ना, तो ये इतने मज़ेदार बनते हैं कीमे के साथ। तो ये हमारे पड़ोसी बनाते हैं तो हमें भी शेयर करते हैं, बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। तो आज की एक नई सुबह का आगाज़ हो गया। डेली रूटीन आपसे आज भी शेयर करेंगे। वहाँ पे देखें जी क्या घूम रहा है सुबह सुबह। अभी आ चुके हम लोग किचन में, 6:15 हो रहे हैं। नमाज वगैरह पढ़ के फ्री हो गए हैं, जो काम करना था कर लिया, अल्लाह का शुक्र है। और यहाँ पे दूध आ चुका है, मेरा नमक भी ख़त्म हो गया था, वो भी मंगवाया। रोटी आ गई स्कूल के लिए। यहाँ पे किचन वगैरह A1 रेडी। यहाँ मैंने चावल बना के रख दिए थे। तो पानी हमारा ख़त्म हुआ है, तो बस ये लेके आते हैं। तो इस तरह जुगाड़ कर रहे हैं फ़िलहाल। तो यहाँ पे आपको पता है जब दूध आ जाए तो क्या बनते हैं, चाय बनाते हैं, नाश्ता वगैरह बनाते हैं। बस आपसे शेयर करेंगे कि चाय के साथ क्या करना है, पराठे बनाने हैं या डबल रोटी खानी है। यहाँ पे मैंने सुबह सेब काटा था, तो शुगर लो हो जाती है ना, मेरी बीमार बंदा हूँ, तो सेब काट के रखा था। डॉक्टर ने बोला सेब खाओ, आड़ू खाओ, जामन तो हमने इस दफ़ा देखे ही नहीं है। सेब मैंने काटा था, फिर नमाज वगैरह में लग गई। तो दूध आया हुआ, दूध चाय वहाँ रखते हैं और फिर सेब को फिनिश करते हैं। यहाँ पे मैं गई थी जुम्मा बाज़ार, आज है जुम्मा, तो वहाँ से मैं थोड़ा ये सब्ज़ी वगैरह लेके आई हूँ। तो मैंने मिक्सचर बना के रखे है। फिर मैं करेले ले आई हूँ, करेले मैं देखती हूँ तो मेरा करेलों के लिए बहुत दिल का, मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पे मैंने मिक्सचर बना के रख दिया और यहाँ पे थोड़ा सा आड़ू और सेब काटा है, खा रही थी। अभी 2 बज रहे हैं। यहाँ देखे नमाज का टाइम है, जोर की जुम्मा अदा करते हैं, फिर स्कूल का सामान रेडी करेंगे, स्कूल जाएंगे। उसके बाद 12 रबी अव्वल चल रहा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो वो आपको हम लोग रात को यहाँ अपने इलाके में जो चिरागा लोगों ने बनाए हुए हैं, किए हुए हैं, लाइटें वगैरह, वो भी आपको दिखाएंगे। ठीक है, तो पढ़ते हैं नमाज। फिर यहाँ पे शाम के खाने की तैयारी हो रही है और यहाँ पे डाइट वाले का चिकन बन रहा है और यहाँ पे मेरी पसंदीदा करेले बन रहे हैं चिकन के साथ। ये डाइट वाले के चावल हैं। तो आप भी बोलेंगे कि आए दिन करेलों का कोई ना कोई वीडियो आई हुई होती है। भाई करेले मुझे बहुत पसंद हैं और शुगर वाले के लिए तो बहुत ही अच्छे हैं। तो यहाँ पे मसाले वगैरह इसमें अभी ऐड करेंगे। भाई ये पानी में ना उबालना पड़ता है, ये डाइट वालों का खाना है। तो गैस आ जाती है तो हम भी फ़ायदा उठाते हैं कि जल्दी जल्दी खाना बना ले। यहाँ पे देखें माशाल्लाह इसमें मसाले डाल दिए बिल्कुल हल्के और ये उबल रहा है। और यहाँ पे मेरे करेले भी फ्राई हो रहे हैं। करेलों के बाद चिकन फ्राई करेंगे। ये मैंने मिक्सचर बना लेती हूँ ना, आसानी होती है। सारे मसाला जो प्याज, हरी मिर्च, टमाटर, अदरक, लहसुन, क्योंकि अर्जेंट अगर बनाना पड़े ना तो फिर बंदा फटोफट बना लेता है। तो ये अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएंगे ना, तो फिर इनको निकाल लेंगे, फिर गोश्त फ्राई करेंगे। यहाँ पे आलू छीलें स्कूल के लिए, सुबह रोल बनाते हैं, खट्टे आलू बनाते हैं। तो ये ड्यूटी मेरे बेटे की है, वो जब आता है तो वो मुझे छील के देगा। अभी मैं इनको साफ़ करके काट के उबालने रख दूँगी। और आप लोग वीडियो देखते हो, कमेंट्स करो, सब्सक्राइब करो, अपनी बहन को सपोर्ट करो। आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। एक बीमार बंदा आप लोगों से यही बोलेगा। तो थोड़ा मैं अपने आप को बिज़ी रखने के लिए व्लॉगिंग करती हूँ कि चलो इंसान बीमार है तो कोई ना कोई रौनक लगी रहे जी। यहाँ पे ये चिकन को कर रही हूँ फ्राई। ये देखें हल्का सा इसका ब्राउन हो जाएगा ना, तो फिर इसमें हम ये मिक्सचर डाल देंगे। और करेलों को मैंने भून के फ्राई करके निकाल लिया, ज़्यादा नहीं फ्राई किए ताकि कच्चे पके हों, क्योंकि शुगर वालों के लिए ये बहुत अच्छे हैं। तो मतलब है ये इतने कड़वे अलगे करोगे और चिकन के साथ बनाओगे तो इतने कड़वे नहीं लगते। अगर कड़वे हों भी तो अच्छी बात है, थोड़ा कड़वा भी खाना चाहिए, क्योंकि आजकल खाना हम लोग थोड़ा जल्दी बना रहे हैं। मेरे मियाँ साहब आते हैं असर की नमाज के बाद, तो मगरिब से पहले वो कहते हैं मुझे खाना दे दिया करो।
کیونکہ مسجد ہم سے تھوڑی سی دور ہے اور ان کی ٹانگ کا مسئلہ ہے نا، تو آنے جانے میں ان کو تھوڑی تکلیف ہوتی ہے، پھر لائٹ نہیں ہوتی، تو اسی لیے میں اپنا آرام بائے بائے کر دیتی ہوں اور فٹافٹ کھانا وانا ریڈی کر لیتے ہیں۔ ابھی عصر کی نماز کا ٹائم ہے، اس میں جب میں یہ مکسر ڈالوں گی ہلکی آنچ کر کے تو نماز پڑھ لیتے ہیں۔ اپنے کام کے ساتھ ساتھ بھائی نماز بھی پڑھا کرو، نماز کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہے، نماز پہلے کام بعد میں، ٹھیک ہے؟ تو پلیز جس کو یہ ہمارے کریلے چکن اچھا لگے ہمیں کمنٹس میں بتانے اور اپنا طریقہ بتائیں کہ کس طریقے سے آپ لوگ بھی بناتے ہیں۔ یہ بھی میرا ریڈی ہونے والا ہے، بس تھوڑا سا پانی، اور یہاں پہ یہ تو میرا مسالہ ریڈی ہو گیا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے۔ اب اس میں ہم ڈال دیتے ہیں کریلے جو ہم نے فرائی کیے ہوئے ہیں، اس کو مکسنگ کر لیتے ہیں، اور پھر یہ میں نے پانی رکھا ہے، چاول بھگو کے رکھے ہوئے ہیں، تو پھر چاول ابالنے کے لیے رکھ دیتے ہیں، تو اس کو اچھی طریقے سے فرائی کر لیتے ہیں۔ اور یہاں پہ میں نے پانی ابالنے کے لیے رکھ دیا، چاول بھگوئے ہوئے ہیں، تو جلدی جلدی تھوڑے سے آلو رہ گئے اور یہ بھی بس قریب لگ گئے، تھوڑا سا کچھ پانی رہ گیا، یہ بھی ہمارا ریڈی ہے۔ چاول بھی ابال لیتے ہیں، پھر اس کے بعد روٹی بناتے ہیں۔ یہ آلو کو میں نے دھو کے پتیلے میں ڈال دیا، اب یہ چیز اتاریں گے، یہ بھی ہو گیا ریڈی، یہ دیکھو بس ہلکی سی گریوی رہنے دیں گے، اچھی لگتی ہے، اور اس کے ساتھ یہ چاول بھی ابھی ابلنا شروع ہو جائیں گے۔ اور یہ دیکھیں بھائی ہمارے کریلے گوشت ریڈی ہے، اور یہاں پہ میں نے آٹا نکالا ہے، خشک ہے، دوسرا بھی پیڑے بنا کے رکھتے ہیں اور پھر روٹی بناتے ہیں۔ یہاں پہ چاول بھی ہو گئے ریڈی، یہ دیکھیں، اور بس ابھی بنانے لگے روٹی، یہاں آلو بھی ابل جائیں گے اور یہاں پہ بنانے لگے روٹی۔ جس نے کھانے ہیں کریلے گوشت تو بھائی آ جائے، بسم اللہ کرے ہمارے گھر کھانا کھائے، آپ کو دعوت ہے۔ یہاں پہ میں نے میاں کو دے دیا کھانا، یہ دیکھیں یہ کھا رہے ہیں، اور یہاں پہ یہ موبائل بھی ساتھ اچھی اچھی باتیں سنتے رہتے ہیں، تو یہ کھا رہے ہیں کھانا، بقایا ہم روٹی بنا دیں۔ ہاں جی، یہاں پہ سلنڈر پہ بنا رہی ہوں روٹی، کیونکہ بیٹری کی چارجنگ ختم ہو گئی، لائٹ آ کے چلی گئی، تو ابھی یہ بقایا روٹی اس پہ بنا لیتے ہیں۔ گیس بند ہوگی، گیس تو آ رہی تھی لیکن وہ بیٹری کی چارج ختم ہو گئی۔ تو فائنلی اوپر کا آپ کو موسم دکھا رہے ہیں، بادل دکھا رہے ہیں، ماشاءاللہ بادل، ہر طرف بادل ہی بادل، بس اللہ پاک اپنی رحمت بھی برسے، رحمت کے بارش ہو۔ یہ دیکھیں فجر کی نماز وغیرہ ادا کی ہے۔ یہ سامنے بلڈنگ دیکھ رہے ہیں نا، جس پہ یہ بانس وغیرہ لگے ہوئے ہیں اور یہ کام چل رہا ہے، تو اس کی مثال میں آپ کو بتا، تو میری مثال بھی اس بلڈنگ کی طرح ہے، کیونکہ میری کل اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے مجھے ہاسپٹل جانا پڑا اور میں ویڈیو کو آگے کنٹینیو نہیں رکھ سکی، تو اس وجہ سے اب صبح آپ لوگوں کے ساتھ ہم لوگ جڑ گئے ہیں، تو ویڈیو کا بھی اینڈ کریں گے اور آپ کو بھی بتائیں گے۔ جس طرح یہ بلڈنگ بنی ہوئی ہے نا، اب کافی ٹائم سے یہ بلڈنگ بنی ہوئی ہے، تو اس کی مرمت ہو رہی ہے، کبھی کیا خراب ہو جاتا ہے کبھی کیا، تو اس کو مکمل صحیح کرے۔ تو ہم بندوں کی مثال بھی اس بلڈنگ کی طرح ہے، ہمارے اندر بھی کافی بیماریاں وغیرہ ہیں، کبھی کیا کوئی پتہ نہیں چلتا کس ٹائم کیا مسئلہ ہو جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے جب اچانک طبیعت گڑبڑ ہوتی ہے تو سارے کام سسٹم آؤٹ ہو جاتا ہے، تو مجھے اچانک جانا پڑا، تو ہم کافی لیٹ آئے تھے، تو اللہ کا شکر ہے ابھی کچھ طبیعت بہتر ہے، فجر کی نماز ادا کی ہے، تو میں نے بولا ویڈیو کا بھی اینڈ کر دیں کیونکہ پھر نیو ولاگ بنائیں گے، تو بس آپ لوگ دعا کریں صحت کے لیے بھی، اور انشاءاللہ آپ کو ایک نیو ولاگ دکھائیں گے اچھا سا بنا کے۔ اس ولاگ کا یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، پلیز آپ لوگ سپورٹ کیا کریں، ویڈیو فل واچ کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور جاتے جاتے سبسکرائب کر دیا کریں کمنٹس کے ساتھ، اور کیا بولوں، بس آپ لوگوں سے یہی امید ہے، آپ لوگ ہمیں بھرپور اپنا تعاون دکھائیں، پیار دکھائیں، اور اسی طرح آپ کو اچھے اچھے ولاگ دیکھنے کو ملیں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے ایک اچھے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔